बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। अभी मैंने आपको एक ऐसी अहम ख़बर के साथ अपडेट करना है जिसका इंतज़ार ना सिर्फ अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के ऊपर है बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी जितने इस वक्त टीटीपी और बीएलए के दहशतगर्द इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर सरगर्म हुए हैं, उन हवाले से ये खबर बड़ी अहम है। और खबर का ताल्लुक जो है वो दाइश के चंद ग्रोहों के साथ है और पंजशेर के कुछ नुमाइंदों के साथ है जिन्होंने इस वक्त कुछ बड़े ऐलान किए हैं जो डायरेक्टली पाकिस्तान की सेहत के ऊपर भी असरअंदाज होते हैं। एक तो मैंने आपको ये सारा किस्सा जो है वो बताना है कि अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त सूरत हाल जो है वो क्या बन गई है। दूसरा, इस वक्त आपको इस चीज़ के साथ आगाह करना है कि इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है उस सूरत हाल के अंदर एक नई डेवलपमेंट और नया काम जो है वो होने जा रहा है, क्योंकि आज पाकिस्तान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और वज़ीर आज़म इमरान खान नोशकी में पहुंच गए हैं, जहां वो बहुत बड़े ऐलान करने जा रहे हैं। क्योंकि कल रात बलूचिस्तान के अंदर टांक के नज़दीक एक और धमाका हुआ था पुलिस की मोबाइल वैन के ऊपर। ये पूरी सूरत हाल और कशमकश आपस में किस तरीके से इंटरकनेक्टेड है, ये सारी मैंने आपको तफसील में बता दी है। आपने इस वीडियो को मिस नहीं करना, कंप्लीट पार्ट्स देखेंगे तो आपको सूरत हाल का अंदाज़ा हो सकेगा। क्योंकि इस वक्त अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सूरत हाल इतनी म्यूचुअल कनेक्टेड है कि समझ से बालातर है कि पूरे अफगान बॉर्डर के ऊपर और बलूचिस्तान और केपीके के अंदर जो सूरत हाल है उस हवाले से चीज़ें जो हैं वो डेवलपमेंट जो है वो क्या होने जा रही है। तफसील में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहद और आसान तरीका है हमारे साथ के बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं। सबसे पहले आपको अफ़गानिस्तान के हवाले से जो अहम इस वक्त खबरें हैं वो मैं बता दूं, फिर उसके बाद आपको बलूचिस्तान की खबर के साथ मैं कनेक्ट करता हूँ। अफ़गानिस्तान के हवाले से इस वक्त दो अहम खबरें हैं। एक खबर तो ये है कि पंजशेर का जो मामला था, आप जानते हैं कि अफ़गान तालिबान जब हुकूमत में आए थे तो उसके बाद महीनों तक पंजशेर के अंदर जो मामलात थे वो ख़राब रहे, जंगी सूरत हाल पैदा हुई, एमरजेंसी नाफिज हुई, सिक्योरिटी फोर्सेस और वहाँ पर जो लोग मौजूद थे उनकी आपस में झड़पें भी होती रहीं और काफ़ी सारा वहाँ से असलहा भी बरामद हुआ, बड़े मामलात जो हैं वो ख़राब रहे। अब पंजशेर ने बिलाखिर कल रात 1:30-2 बजे के नज़दीक वहाँ पर बड़ी इंतहाई अहम मीटिंग्स जो थी वो हुई और उस पूरी मीटिंग्स के बाद पंजशेर के जो नुमाइंदे हैं, मेन जो पूरे नुमाइंदे हैं पंजशेर के, उन्होंने अफ़गान तालिबान की हुकूमत और तमाम तर मामलात के ऊपर रजामंदी ज़ाहिर कर दी है और अपने तमाम पूरे इलाके का जो यकीनी तौर पर एतमाद है वो अफ़गान तालिबान और हुकूमत के ऊपर ज़ाहिर कर दिया है और बाकायदा तौर पर इसका ऐलान भी किया गया है अफ़गान तालिबान की जो इंटेलिजेंस सर्विसेज हैं उनके चीफ की तरफ से। अब ये एक बहुत बड़ी जो है वो मुस्बत तब्दीली है, क्योंकि पंजशेर एक वाहद ऐसा इलाका था जहां से अफ़गान तालिबान डिस्टर्ब हो रहे थे। जब से हुकूमत में आए थे तब से ही वहाँ से वो डिस्टर्ब हो रहे थे, क्योंकि उसी पूरे इलाके के अंदर जो बगावत थी, जो बागी लोग थे वो ज़्यादा मौजूद थे और दाइश और जितने भी वहाँ पर गद्दार थे, जितने भी वहाँ पर इंडियन और दूसरे दुश्मन ममालिक के लोग पाले हुए थे वो वहीं पर ज़्यादा छुपे हुए थे। अब ये एक बड़ी ज़बरदस्त तरीके से डेवलपमेंट जो है वो सामने देखने को मिली है। इसके साथ जो दूसरी बड़ी खबर अफगानिस्तान से आपको देनी है वो ये है कि वहां पर दाइश के 50 के करीब जो बड़े कमांडर्स हैं, फौजी अफसरान और जो उनके मेन कारिंदे थे, उन्होंने अपने हथियार डाल दिए हैं और उनके हथियार डालने के ऊपर जो इस वक्त तालिबान के रहनुमा हैं हैबतुल्लाह, उन्होंने उनके लिए आम माफ़ी का ऐलान कर दिया। अब जो ये खबर है ना, ये पाकिस्तान के साथ इंटरकनेक्टेड है। किस तरीके से?
داعش کے جب لوگوں نے ہتھیار ڈالے ہیں اور ان کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا گیا ہے تو یقینی طور پر یہ جائز طریقہ تھا کہ ان سے پاکستان کے حوالے سے بات چیت کی جاتی یا پاکستان کے حوالے سے ان سے پوچھا جاتا کہ پاکستان میں جو اس وقت TTP نے حالات خراب کیے ہوئے ہیں اور جو افغان سرزمین کو یوز کرتے ہوئے پرسوں 5 فوجی جوان بھی شہید ہوئے، اس حوالے سے جو ہے ان کے پاس کیا انفارمیشن اور معلومات ہے۔ خیر اس حوالے سے ابھی کوئی اپڈیٹ سامنے نہیں آئی، لیکن یہ اگر افغانستان پاکستان کے ساتھ تعلقات اپنے ٹھیک راستے پر رکھنا چاہتا ہے تو جن 50 بڑے داعش لوگوں کو انہوں نے معاف کیا ہے ان سے انہیں پاکستان کے حوالے سے بہترین انفارمیشن لے کے دینی پڑے گی، کیونکہ پاکستان کا سارا اس وقت جو نظام ہے وہ اسی لیے ڈسٹرب ہے کہ افغان سرزمین اور افغان جو سرحد ہے وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ اب یہ وہ خبر تھی جسے اس وقت پاکستان کے امن کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے اور یقینی طور پہ ایک بہت بڑا دھماکہ ہے، بہت بڑی خبر ہے یہ۔ اب آپ اسی خبر کے تناظر میں بلوچستان کے اندر آج جو آرمی چیف اور وزیر اعظم گئے ہیں نوشکی میں، اور وہاں پر وہ آرمی چیف تو خیر سارا دن جو ہے وہ فوجی جوانوں کے ساتھ گزاریں گے، ان کے حوصلے جو ہیں وہ بلند کریں گے اور ان کو اس چیز کے اوپر اعزاز اور شاباش بھی دی جائے گی کہ انہوں نے اپنی بہترین بہادری اور جرت کے ساتھ، ہمت کے ساتھ مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان سرزمین کی حفاظت بھی کی ہے اور انشاءاللہ آگے بھی کرتے رہیں گے۔ وزیر اعظم کا ایک خاص رول جو ہے وہ بلوچستان کے اندر ہونے جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ FC کے جو جوان ہیں جنہوں نے مین کردار ادا کیا اس پورے BLA کے پلان کو چوپڑ کرنے کے لیے اور پوری صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان جوانوں سے وہ خطاب بھی کریں گے۔ اور یہ دونوں جو اس وقت رہنما بلوچستان گئے ہیں، یہ اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ وہاں پر سارے کے سارے جو حالات ہیں وہ انڈر کنٹرول ہیں۔ یہ میسیج ہے ان دونوں کے وہاں پر جانے کا، کیونکہ پچھلے 1 ہفتے سے جب سے حالات خراب ہیں تب سے لے کے اب تک انڈین جو پروپیگنڈا ہے، جو فیک نیوز ہیں، جو ان کی جھوٹی خبریں ہیں، وہ پورے پاکستان کے امن و امان اور سالمیت کے خلاف جو ہے وہ اس وقت بہت بڑا چیلنج بنا ہوا تھا کہ پورے FC ہیڈ کوارٹر کو اپنے BLA نے جو ہے وہ اپنی تحویل میں لے لیا ہے۔ بلوچستان کے اندر حالات کنٹرول میں نہیں ہیں، بلوچستان کے اندر دہشت گردوں نے حملے کر دیے ہیں، بلوچستان کے اندر جو فوجی ہیں وہاں سے بھاگ رہے ہیں۔ تو یہ ساری جھوٹی خبروں کی تردید کے لیے اس سے بڑی کوئی خبر نہیں ہے کہ آرمی چیف اور وزیر اعظم، اور پھر کل ہم نے آپ کو خبر دی تھی کہ سینٹ کے چیئرمین بھی، وزیر اعلیٰ بھی، اس سب بلوچستان کے اندر اسی جگہ پر FC بارڈر میں اور نوشکی میں اور پنجگور میں موجود ہیں جہاں پر یہ سارے معاملات ہوئے تھے۔ تو یہ ایک باقاعدہ طور پر بڑا میسیج ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو اس وقت چاہتے ہیں کہ پاکستان اور بالخصوص بلوچستان کے اندر حالات خراب ہو۔ مگر جیسے پہلے ہم نے آپ کو خبر دی افغانستان کے حوالے سے، اس حوالے سے داعش کے جو اس وقت بڑے پروپیگنڈے ہیں اور جو بڑے معاملات ہیں، اس حوالے سے افغان طالبان کو اس وقت بہترین طریقے سے اپنی خارجہ پالیسیز کو واضح کرنا ہوگا، کیونکہ پاکستان کا امن در حقیقت افغانستان کا امن ہے اور افغانستان کا امن در حقیقت پاکستان کا امن ہے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کر لیں، اور آپ مجھے میرے ٹویٹر فیس بک اکاؤنٹ کے اوپر بھی فالو کر سکتے ہیں جن کے لنکس اباؤٹ سیکشن کے اندر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔